बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आप लोगों के लिए और आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं रियाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। गुजारिश से लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए। अच्छा जी, आज हम बात करने वाले हैं कनाडा में रहने वाली स्वालिहा, जो कि सिर्फ और सिर्फ 26 साल की थी और उसने जो ऐसी हरकत की ना जिसके बाद बहुत कुछ बताने लायक भी और बहुत कुछ हैरान होने लायक भी है। अच्छा जी, स्वालिहा एक पाकिस्तानी फैमिली से बिलोंग करती थी और कनाडा में ही मुक़ीम थी। कैनेडियन नेशनैलिटी भी थी उसके पास और बेहतरीन तालीम याफ्ता अच्छी पढ़े लिखे ख़ानदान से उसका ताल्लुक़ था। अब क्योंकि देसी माँ बाप थे, सोच पुरानी थी कि भाई दामाद लाएं तो पाकिस्तानी लड़का लेकर आएँ और वो उसको यहाँ पर लाकर सेटल कर दें और उसके बाद एक अच्छी ज़िंदगी और हमारी बेटी को हमसे दूर भी ना जाना पड़े, एक ही घर के अंदर रहें। ये अज़म लेकर इनके पेरेंट्स ने रुख किया पाकिस्तान का और पाकिस्तान में उन्होंने तलाश की और उसके बाद उनको अपनी ख़ानदान में एक लड़का जिसका नाम अरमान था बहुत ज़्यादा पसंद आया, क्योंकि वो जो है वो डॉक्टरी की तालीम ले रहा था और डॉक्टर बन रहा था, अच्छा था, पढ़ा लिखा था, महज़िब था। उन्हें बहुत पसंद आया और उन्होंने जो है वो बाकायदा तौर पे रिश्ते की बात चलाई। यहाँ पर उन्हें लड़की भी पसंद आ जाती है, लड़का भी पसंद आ जाता है और उसके बाद ये लड़की जिसका नाम स्वालिहा था, ये पेरेंट्स के साथ पाकिस्तान आते हैं और उनकी बड़ी धूमधाम से बड़ी ही बेहतरीन शादी होती है, जिसके अंदर आपको पता है जिस तरह की भी तमाम चीज़ें हो रही हैं वो सारा कुछ होता है। उसके बाद ये शादी तमाम होती है। ये लड़की और उसकी फैमिली जो है कुछ अर्से पाकिस्तान में रहते हैं और उसके बाद ये लोग वापस कनाडा चले जाते हैं। अब तको-दो शुरू होती है इस लड़के के जो है वो प्रोसेस का, इसको अपने पास बुलाने का, मगर बड़ी ज़्यादती समझ लें या अल्लाह की करनी समझ लें, इस लड़के के कागजात में और इसके काम में कोई ना कोई दुश्वारी हो रही थी, क्योंकि इसकी कुछ प्रॉपर इसके जो पेपर थे उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें मिसिंग थी, जिसकी वजह से पाकिस्तान के अंदर ही इसके जो है वो पासपोर्ट बनने में बड़े ज़्यादा मसले आ रहे थे कि पासपोर्ट ही बन नहीं पा रहा था। अब यहाँ पर इस सारे मामले को काफ़ी टाइम होता रहा, उन्होंने काफ़ी जद्दोजहद की। अब स्वालिहा वहाँ पर थी और उसने साल में तकरीबन 2 चक्कर लगा लिए पाकिस्तान में अपने शौहर के पास और इसके बाद वो बहुत ज़्यादा मुज़िर थी कि ये मेरा शौहर जो है वो वहाँ कनाडा पहुँच सके। मगर कहते हैं ना कभी कभी अल्लाह ताला की जो चीज़ें होती है ना, मसलहत अल्लाह ही बेहतर जानता है। अब स्वालिहा एक पढ़ी लिखी लड़की थी, एक जॉब करने लगी थी। अच्छा, इसी दौरान में प्रेग्नेंट हो जाती है, एक बच्चे की माँ बनने वाली होती है। माँ बाप बहुत ज़्यादा उसका ख्याल करते हैं, उसको बहुत ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत होती है, मगर उसकी बहुत ज़्यादा वो सैड रहती थी। एक तो उसकी प्रेगनेंसी, उसके ऊपर उसके मियाँ का ना पहुँच पाना, ये सारी चीज़ें उसको डिप्रेशन में लेकर जा रही थी। अच्छा, इस डिप्रेशन के अंदर ही जब उसकी तकरीबन प्रेगनेंसी को कोई 6.5 महीने हुए थे कि इसकी मुलाकात एक ऐसे लड़के से होती है जो कि इसी के ही जहाँ पर ये जॉब करती थी वहाँ पे जॉब वॉब करता था और पहले से इसकी उससे वाकिफ़कारी थी यूनिवर्सिटी के टाइम से। तो दोनों बहुत अच्छे दोस्त बन जाते हैं। बातों ही बातों में जो है वो स्वालिहा को इस लड़के से मोहब्बत हो जाती है। अब वो क्योंकि शौहर तो उसके यहाँ पहुँच नहीं पा रहा था, अल्लाह की कुदरत, इंसान की जज्बातियत कैसी कहते हैं ना, आग और पानी है, अगर आप इन दोनों को एक लिमिट्स में नहीं रखते हैं तो वो लिमिट हमेशा क्रॉस हो जाती है। अब इन दोनों को इस बच्चे से निजात चाहिए थी। ये दोनों प्लान बनाते हैं इस बच्चे को जो है वो इस दुनिया से ख़त्म करने का और स्वालिहा कुछ ऐसी टैबलेट खाती जिससे इसका साक़त हो जाता है, हमल साक़त हो जाता है और बच्चे को जो है वो अबॉर्शन इनको करवाना पड़ता है। अच्छा, इसके पेरेंट्स को सारी चीज़ों का कोई भी इल्म नहीं था, वो बड़े दुखी होते हैं और बड़े सैड होकर बताते हैं पाकिस्तान में इसके शौहर को कि भाई यहाँ पर ऐसा ऐसा हो गया है। वो भी बड़ा उदास होता है, एक तो पहुँच नहीं पा रहा, फिर बच्चे की भी डेथ हो गई, बहुत ज़्यादा एक गम का माहौल होता है। मगर यहाँ पर पेरेंट्स देख के बड़े हैरान हो जाते हैं कि जो लड़की थी ना, होता था कि हमारी लड़की बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चली जाएगी, बहुत ज़्यादा टेंशन में चली जाएगी, मगर वो इस मिसकैरेज के बाद बहुत ज़्यादा हैप्पी, बहुत ज़्यादा खुश, उसका घूमना फिरना बहुत ज़्यादा हो गया। वो अक्सर और बेशतर अपने दोस्तों का कहकर जो वो निकल जाती, रात गए देर से आती। माँ बाप बड़े परेशान हो चुके थे। अब उन्होंने इससे कहा कि हम पाकिस्तान चलते हैं और एक मिलकर आ जाते हैं, तो उस लड़की ने रिफ्यूज़ कर दिया जाने से। इसने कहा कि नहीं, मुझे नहीं जाना और अब मुझे लगता है कि यहाँ पर इस सिलसिले को ख़त्म कर देना चाहिए। मैं ये शादी भी नहीं करके रखना चाहती बरकरार, क्योंकि अब बस मैं बहुत ज़्यादा फेड अप हो गई हूँ, मैं बहुत ज़्यादा टेंशन में आ गई हूँ। पेरेंट्स बहुत ज़्यादा उससे इल्तिजा करते कि ऐसा मत करो, अगर कोई किसी काम में देर हो रही है तो इसमें अल्लाह की मसलहत है।
مگر یہ لڑکی کسی بھی طور پر نہیں مانتی ہے اور یہ جو ہے اس سے ڈیورس کا مطالبہ کرتی ہے اپنے شوہر سے۔ اب یہاں پر جو لڑکا تھا اس کے اوپر تو قیامت گزر جاتی، وہ یہاں پر حد ممکن کوشش کر رہا تھا جانے کے، اور تقریباً اس کے پروسیس میں چلا بھی گیا تھا کام، بٹ جب اس کو پتہ چلتا ہے کہ اس کی وائف جو ہے وہ اس سے ڈیورس کا تقاضا کر رہی ہے تو وہ اس سے پوچھتا ہے کہ آخر ایسی کیا وجوہات ہو گئی ہیں کہ جس سے تم مجھ سے ڈیورس کا طلبگار ہو؟ تو وہ اسے کہتی ہے کہ میں تم سے پیار نہیں کرتی ہوں اور میں جو ہے وہ اس لڑکے سے پیار کرتی ہوں اور میں اسی سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ باہر دیگر بڑے جھگڑے ہوتے ہیں، لڑائیاں ہوتی ہیں، یہ نہیں دے رہا ہوتا ڈیورس، کسی طور پہ راضی نہیں ہوتا، اور پھر وہ لڑکی وہیں سے خود ہی جو ہے وہ ڈیورس کر دیتی ہے، خلا کر لے یا ڈیورس کر لے، پیپر وغیرہ فائل کر کے اس کو ڈیورس کر دی جاتی ہے اور یہ بیچارہ یہیں پہ رہ جاتا ہے۔ اب اس لڑکی کا آپ سوچیں نا، جو کہ شادی میں تھی، نکاح میں، اور اس نے پہلے ہی ایک لڑکے کے ساتھ مل کر ایک قتل کیا ایک اولاد کا، تو اللہ تعالیٰ کے ایسے لوگوں کے ساتھ کیا کرتے ہیں آپ بتائیں؟ اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے ساتھ کیا ہی کرنا ہے۔ اب یہ دونوں جو ہیں وہ اپنے پیرنٹس کو بتاتے ہیں، عدت کی ٹائم پورا کرتی ہے، اس کے بعد اس لڑکے سے جب پیرنٹس کو ملاتے ہیں تو اس کے پیرنٹس بالکل بھی اس کو پسند نہیں کرتے، کیونکہ ایک تو بالکل الگ برادری کا سمجھ لیں، الگ اس کا پاکستانی بھی نہیں ہوتا، تھوڑا سا یہ انڈین ساؤتھ کا وغیرہ کا ہوتا ہے، تو انہیں حیرت ہوتی ہے کہ بھائی لڑکی کو آخر اس میں کیا نظر آیا، اور بہرحال دیگر وہ لڑکی ماں باپ کے کہنے کے یا ان سے لڑ کے اس لڑکے سے شادی کر لیتی ہے۔ اب شادی کے بعد اس کو پتہ چلتا ہے کہ وہ بندہ پہلے سے ہی انڈیا میں شادی شدہ تھا اور اس کے تقریباً 2 بچے بھی تھے۔ اب جب اس لڑکی پر یہ بات کھلتی ہے تو اس کے تو پیروں تلے سے زمین نکل جاتی ہے، کیونکہ یہ ساری چیزیں کب تک چھپنی تھی، یہ اس کے میسیج جب اس کے ساتھ رہنے لگتی ہے تو اس کے میسیجز، اس کی کال ریکارڈنگ وغیرہ سارا سے اس کو شک ہوتا ہے، اور اس کے بعد جب یہ ان ساری چیزوں کو نوٹ ڈاؤن کرتی ہے تو اسے پتہ چلتا ہے کہ یہ پہلے سے ہی شادی شدہ ہے، اور اس کے بعد یہ اس سے لڑتی ہے، جھگڑتی ہے اور اس کو کہتی ہے کہ اس کو تم طلاق دو، تم نے مجھے بھی خراب کیا، میری بھی گھر ڈیورس کروا دی۔ وہ یہ لڑکا جو ہے نا وہ اس کو کہتا ہے کہ میں تمہیں تو چھوڑ سکتا ہوں مگر میں اپنی پہلی بیوی کو نہیں چھوڑ سکتا، تم جیسی عورت کا کیا بھروسہ جو کہ اپنا بچہ مار کے بیٹھ گئی، اپنا شوہر چھوڑ گئی۔ اور آپ یقین کرو اس لڑکی کی سب کچھ اس نے اپنے ہاتھ سے نا تباہ و برباد کر دیا، اور اس کے بعد اس سے بھی اس کی ڈیورس ہو گئی، اور آخرکار یہ اپنے گھر واپس آئی اور اس کے اوپر ایک ذہنی ڈپریشن میں چلے گئی، بہت زیادہ ذہنی ڈپریشن میں، اور اس کی نروس بریک ڈاؤن اس کا ہو گیا، کچھ عرصے کے بعد ہاسپٹلائز رہی، بہت زیادہ اس کی مطلب کنڈیشن ابھی بھی یہ ہاسپٹل میں ہے اور بیڈ پر ہے، بالکل بھی یہ مطلب اس جھٹکے کو یا اس سانحات کو بہت کم لوگ ہیں جو برداشت کر سکتے ہیں، تو شاید یہ لڑکی برداشت نہیں کر سکی۔ اس کو جو گلٹ تھا، اس نے اپنی ماں کو بتایا میں نے کیا کام کیا، میں نے اپنی اولاد کو اپنے ہاتھوں سے قتل کر دیا، تو اس کی والدہ بھی بہت زیادہ ڈپریشن، ظاہر بچی پہلے ہی ایک نروس ہے، ڈپریشن میں، اس کو کیا ہی کریں۔ تو بعض اوقات ہماری زندگیوں میں محبت جسے ہم کہتے ہیں نا، اور کبھی کبھی ہمیں لے ڈوبتی ہے، اور کبھی کبھی جسے محبت سمجھ رہے ہوتے ہیں وہ ایک سراپ ہوتا ہے، ایک خواب ہوتا ہے، یہ ایک دھول ہوتا ہے جس کے پیچھے ہماری جوان نسل دوڑ پڑتی ہے اور اپنا بسا بسایا گھر برباد کر دیتی۔ بعض اوقات کچھ چیزوں میں صبر کی اور برداشت کی ضرورت ہوتی ہے، وہ آج کی نسل میں ہے ہی نہیں کہ صبر کرنا ہے، برداشت کرنا ہے۔ پہلے ہم ایک زمانے میں دیکھتے تھے لوگ 10-10 سال، 8-8 سال، 9-9 سال لوگوں کا انتظار کرتے تھے، بٹ آج یہ چیزیں نہیں ہیں، اس چیزوں کا فقدان ہے، بس ظاہری کچھ محبت، کچھ پھول، کچھ کھانا پینا اور آپ کی محبت ہو جاتی ہے۔